औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अली नज़ीर और आप देख रहे हैं मोमिन इस्लामिक वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। अपने सुनने वालों, अपने देखने वालों से एक गुजारिश ज़रूर करूँगा कि दुआ के लिए जब भी हाथ उठाएं, मुझे, मेरी फैमिली को, तमाम मुसलमानों को, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं, तमाम पाकिस्तानियों के लिए, चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़रूर दुआ किया करें। अल्लाह प्यारे वतन पाकिस्तान की खैर करे, इसमें बसने वाले हर इंसान की खैर करे। जो इस मुल्क पर इस वक्त मुश्किल हालात हैं, अल्लाह अपने नेक ख़ज़ानों से हम सब को अता करे, और जो हमारे हुक्मरान हैं अल्लाह ताला उनको हदायत दे, या हमें ऐसे हुक्मरान अता करे जो पाकिस्तान के लिए सोचें। दुआ में सारे मुसलमान शामिल हो जाएं और एंड पे जाकर आमीन बोल दीजिएगा तो आपकी तरफ से भी दुआ हो जाएगी। आज जो आपके लिए तवीज़ लेकर आया हूँ, जो स्क्रीन पर आपको थोड़ा सा नज़र आ रहा है इस वक्त, ये मोहब्बत के लिए बहुत ही मुजरब है। अगर मियाँ बीवी में लड़ाई हो गई है, किसी बात पे भी नाराज़गी है, बीवी से खामन नाराज़ है या खामन से बीवी नाराज़ है, और वो दूर भी हैं या पास हैं, आप ये तवीज़ बना लें। अगर दो मियाँ बीवी आपस में साथ नहीं रहना चाह रहे, लेकिन उसके वालिदैन चाह रहे हैं, बहन भाई चाह रहे हैं कि ये रिश्ता चले, उन दोनों में सुलह के लिए कोई तीसरा बंदा भी कर सकता है। इंशाअल्लाह मियाँ बीवी के दरमियान कोई नाराज़गी है, कोई लड़ाई झगड़ा है, नफ़रत है, तो वो ख़त्म हो जाएगी। ये बहुत ही मुजरब तवीज़ है। बीवी बना सकती है खामन के लिए, खामन बीवी के लिए, इवन कोई तीसरा बंदा भी मियाँ बीवी में मोहब्बत के लिए बना सकता है कि ये घर आबाद रहे, ये घर ख़राब ना हो। ये सवाब का काम है। जब आप दो नाराज़ होने वालों, लड़ने वालों के दरमियान सुलह करवाते हैं तो वो सवाब का काम है। अगर वो मियाँ बीवी हों तो ये और सवाब का काम है। तो ये तवीज़ मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए बना सकते हैं। इसके अलावा कोई आपसे नाराज़ हो गया है, मंगेतर है, या निकाह हो चुका है, या आपने निकाह करना है, कोई बच्चे नाराज़ हो गए हैं, माँ बाप नाराज़ हैं, तब भी बना सकते हैं। इंशाअल्लाह जिसके लिए बनाएंगे वो नाराज़गी फ़ौरन ख़त्म कर देगा। बस जिस तरीके से बताऊं उस तरीके से बनाइएगा। आप अपनी ज़िंदगी का इतना अहम काम करते हैं, लेकिन आप अपनी ज़िंदगी को 10 मिनट नहीं देते, वीडियो को स्किप करना शुरू करते हैं, फिर आपको समझ भी नहीं आ रही होती करना क्या है, और फिर एंड पे आप दूसरों पे डालना शुरू कर देते हैं कि जी इसके दिए हुए वजीफ़े, इसका दिया हुआ नक्श काम नहीं कर रहा। मैंने तो अल्लाह का दिया हुआ देना है ना, मैंने तो अल्लाह का कलाम बता रहा हूँ आपको, अल्लाह के कलाम से आपको कोई तरीका बता रहा हूँ, तो आप में भी कोई कमी हो सकती है। मैं तो पूरे खलूस से देता हूँ, मैं तो दिल से सबको देता हूँ, आप भी दिल से करें। इस तवीज़ को किसी भी दिन बना सकते हैं, किसी भी वक्त बना सकते हैं। आपने ये 3 तवीज़ बनाने हैं। अगर आप किसी के लिए खुद कर रहे हैं, फ़र्ज़ किया कि बीवी नाराज़ है या खामन नाराज़ है, नाराज़ हो गया, अपने घर बैठा हुआ या बैठी हुई है, उसको बुलाने के लिए भी आप कर सकते हैं। तो 3 तवीज़ बनाने हैं, ठीक है। बनाने एक जैसे ही हैं। सबसे पहले ये तवीज़ का खाका तैयार कर लें। उसके बाद सबसे ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लें। उसके बाद या वलीयू, ठीक है, नीचे भी लिख लें, इस साइड पे भी। फिर इस साइड पे आ जाएं, फिर इस साइड पे लिख लें, ठीक है। लिखना आपने चारों कोनों पे है, चारों कोनों पे आप ये इस तरह लिख लें, ठीक है, याद से। उसके बाद आपने दरमियान में लिखना है अला हुब्बी, दरमियान में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मतलूब का नाम लिखना है जिसके लिए आप लिख रहे हैं। अगर वो औरत है तो बिनते आएगा, अगर मर्द है तो बिन आएगा, बिन माँ, ठीक है। यहाँ पे अपना नाम, बिनत ते भी बोलते हैं, ठीक है, नीचे जेर डलता है, बिनते माँ। लिखना ब्लैक कलर के पेन से है, याद रखिएगा। लिखना आपने इसको ब्लैक कलर के पेन से है। इसको
اور کسی کلر کے پین سے نہیں لکھنا. میں تھوڑا سا آپ کو اور کر دیتا ہوں قریب تاکہ آپ ویسے کلیئر ہے. ٹھیک ہے, آپ نے یہ 3 تویز بنانے ہیں. کیا کرنا ہے, اس کے بعد ٹرانسپیرنٹ لے لیں, جیسے یہ ٹرانسپیرنٹ ٹیپ ہے, شیشہ ٹیپ جسے ہم پاکستان میں عموماً بولتے ہیں. تو آپ نے اس نقش کو فولڈ کرنا ہے. 3 تویز بنانے ہیں تو تینوں تویزوں کو آپ فولڈ کر لیں, جتنا ہو سکتا ہے, جتنا پوسیبل ہے آپ ان کو فولڈ کر لیں. ٹھیک ہے, یہ فولڈ جتنا ہو سکتا ہے یہ فولڈ ہو گیا. ٹھیک ہے, کہ میں نے آپ کو مثالی نقش بنا کے دیا ہے تو ذرا یہ تھوڑا سا بڑا کاغذ ہوتا ہے, بڑا بڑا لکھا جاتا ہے, تو آپ ذرا چھوٹا بنائیں گے تو فولڈ بھی آسانی سے ہو جائے گا. آپ نے تینوں کے اوپر یہ ٹرانسپیرنٹ ٹیپ کر دینی ہے, تینوں کے اوپر. ٹھیک ہے, تینوں کے اوپر ٹرانسپیرنٹ ٹیپ کر دینی ہے. ایک کام کرنا ہے, جب آپ نے یہ تویز بنانا شروع کرنا ہے تب سے لے کر جب تک یہ مکمل نہیں ہوتا, یا ودود ہو یا ودود ہو, پڑھتے رہنا ہے. ایک کام یاد رکھنا. کر لیا, ٹیپ کر لی, تو ایک تویز آپ نے کسی وزنی چیز کے نیچے رکھنا ہے, چاہے وہ گھر میں رکھیں چاہے باہر ہو. کوئی 15 سے 20 کلو وزنی چیز ہونی چاہیے, 15 سے 20 کلو وزنی چیز ہونی چاہیے. چاہے وہ گھر میں واشنگ مشین ہے, فریج ہے, الماری ہے, لیکن جگہ پاک صاف ہو. ایسا نہ ہو کہ آپ رکھیں اور کوئی پاؤں رکھے ادھر کھڑا ہو. ٹھیک ہے, یہ خیال رکھنا ہے. چاہے باہر کوئی پاک صاف جگہ دیکھ لیں, وہاں پہ کوئی پتھر لے لیں, کوئی اینٹیں لے لیں, چھت پہ رکھ لیں, وزنی چیز کے نیچے اس کو رکھ دیں, لیکن ٹرانسپیرنٹ ٹیپ کرنی ہے ضرور. ٹھیک ہے, جو دوسرا تویز ہوگا اس کو گرین کلر کے دھاگے میں لپیٹیں یا کپڑے میں لپیٹ کے اوپر دھاگا لپیٹ لیں, ڈوری جسے کہتے ہیں. کسی درخت کے ساتھ باندھ دیجیے گا, ایسے درخت کے ساتھ جہاں یہ ہلتا رہے, کوئی اتارے نہ. گھر میں ہے تو گھر میں باندھ لیں, باہر ہے تو باہر باندھ لیں. لیڈیز اگر کرتی ہیں, وہ خود نہیں جا سکتی تو کسی کو کروا سکتی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. جو تیسرا تویز ہے, اگر مرد نے یہ تویز بنائے ہیں تو اپنے لیفٹ ہینڈ پہ, جسے مسل کہتے ہیں, ڈولا کہتے ہیں, اس پہ باندھنا ہے. اگر عورت نے بنایا تو رائٹ ہینڈ پہ باندھ لیں. اس کے بعد وہ کچھ پڑھنا نہیں ہے, کچھ نہیں کرنا, نماز پڑھنی ہے, دعا کرنی ہے. انشاءاللہ جو بھی ناراض ہے آپ سے, لیکن رشتہ جائز ہوگا. ناجائز ہوگا تو پھر کام نہیں کرے گا, الٹا نقصان ہوگا. جائز رشتہ ہوگا, جیسے میاں بیوی ہوتے ہیں, بہن بھائی ہوتے ہیں, رشتہ دار ہیں, یا آپ نے نکاح کرنا ہے, نکاح ہو چکا ہے, منگنی ہو چکی ہے, تو ناراضگی ہو جاتی ہیں. کوئی خالو ہے, چاچا ہے, تایا ہے, کوئی بھی ہے, تو آپ یہ پھر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جو تیسرا تویز اس طرح باندھنا ہے. اگر آپ کوئی رشتہ دار ہیں, جیسے میاں بیوی میں محبت چاہتے ہیں آپ, جیسے میں نے شروع میں بتایا, تو پھر آپ نے صرف ایک درخت کے ساتھ باندھنا, ایک پتھر کے ساتھ نیچے رکھ دینا ہے. تیسرا تویز نہیں بنانا, بازو پر آپ نے نہیں باندھنا. پھر اگر آپ میاں بیوی میں صلح کروانا چاہ رہے ہیں, مثلا نند ہے, سالہ ہے, کوئی بہنوئی ہے, ساس ہے, سسر ہے, وہ چاہتے ہیں کہ ان دونوں میں صلح ہو جائے, تو پھر 2 ہی تویز بنیں گے. باقی اگر آپ نے خود کسی کے لیے کر رہے ہیں, بیوی خاوند کے لیے, خاوند بیوی کے لیے, تو پھر آپ کو 3 ہی بنانے پڑیں گے. انشاءاللہ جس کے لیے بنائیں گے, یقین کریں کہ وہ الٹے پاؤں بھاگتا ہوا آئے گا. جیسے ناراض ہوا تھا خود ہی بھاگ کر آ کے صلح کے لیے آئے گا. لیکن آپ کو بھی, اگر آپ کی غلطی ہے تو معذرت آپ کو ہی کرنی چاہیے. اگر اس کی غلطی ہے تو ٹھیک ہے, آپ دیکھیں, کوئی معافی مانگنے سے چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, معاف کر دینے سے بڑا ہوتا ہے. اگر آپ کی بیوی سے یا آپ کے خامن سے غلطی ہوگی اور وہ معذرت کر رہا ہے, تو جتنا مرضی غصہ ہو ختم کریں. کوئی آپ کا دوست ہے, رشتہ دار ہے, ماں باپ ہیں یا بچے ہیں, بہن بھائی ہیں, اگر کوئی ناراض ہو گیا ہے تو اسے معاف کریں, صلح کے لیے جائیں. یہ آپ کا بڑا پن ہوگا, اللہ خوش ہوگا اس سے. امید کرتا ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک کر کے ضرور شیئر کیا کریں.